नस्तईन मिनिस्टर सोशल वेलफेयर सेक्रेटरी साहब, सूबाई चेयरमैन ज़कात, MPA साहिबान, मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। हमारे लीडर इमरान खान की एक सोच जो रही है और है हमेशा से, वो ये है कि वो लोग अजीम लोग होते हैं कि जो अपने बजाय किसी और के बारे में सोचते हैं। और जो हमेशा उन्होंने बात की मदीना की रियासत की, तो मदीना की रियासत का जो मॉडल है वो बेसिकली एक वेलफेयर स्टेट का मॉडल है कि रियासत अपने लोगों की जिम्मेदारी कबूल करे और रियासत अपने लोगों के हकूक़ उनको दे। हमें सबसे बड़ा जो चैलेंज यहाँ पे आया इस सूबे में हुकूमत में आने के बाद वो ये था कि हमारे पास डाटा नहीं था, और बगैर डाटा के आप काम नहीं कर सकते। जब तक आप डाटा नहीं होगा कि माजूर लोग कौन कौन हैं, कहाँ कहाँ पे हैं, गरीब और मुस्तहिक लोग कौन कौन हैं और कहाँ कहाँ पर हैं, तो आप उनकी कोई हेल्प करना चाहें भी तो नहीं कर सकते। और हमने आते ही इस पर काम शुरू किया और अपने वो प्रोजेक्ट्स जो हमारे थे उनके ऊपर हमने पहले दिन से फोकस किया। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सेक्रेटरी साहब का और मिनिस्टर साहब का कि जो विज़न मैंने दिया, जो सोच मैंने दी, उसके ऊपर इन्होंने भरपूर तरीके से मेहनत की। और इसका अजर जिस तरह पहले बताया गया है, इसका अजर तो अल्लाह ही दे सकता है, लेकिन जो जिम्मेदारी आपको दी जाती है, तो मेरा ये ईमान है कि जितना बड़ा ओहदा, जितना बड़ा मर्तबा, जितना बड़ा मकाम, जितनी ज़्यादा इस दुनिया में आसाइश, माल और दौलत जिस इंसान को मिलती है, तो उससे उतना ही सख्त सवाल भी होना है। जो हमारा ईमान है कि हम सब ने अल्लाह ताला को जवाब देना है। तो इसलिए या तो इंसान ओहदा ले नहीं, और अगर कोई ओहदा लेता है तो फिर उसको पूरी जिम्मेदारी से निभाए, क्योंकि सख्त सवाल होने हैं और उनका जवाब भी हमने देना है। ये हमारा ईमान है। हमारा जो ज़कात का एक निज़ाम चल रहा था, चूँकि महंगाई ज़्यादा हो गई, तो हमने उस पैसे को इसलिए डबल किया था कि हुकूमत अगर किसी को ओन करती है तो प्रॉपरली ओन करे। इसी तरह हमारे वो बच्चे और बच्चियाँ जो यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करती हैं और वो डिसेबल्ड हैं, स्पेशल हैं, तो उनके लिए भी हमने अभी इलेक्ट्रिक व्हील चेयर का ऑर्डर दिया हुआ है। इंशाल्लाह बहुत जल्द उन तमाम को हम इलेक्ट्रिक व्हील चेयर देंगे, क्योंकि वो चूँकि मेहनत करके अपने वो स्पेशल होने के बावजूद अपने जज्बे के साथ मेहनत कर रहे हैं, तो हमारा हक बनता है कि हम उनको फैसिलिटी दें। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द वो भी डाटा हमारे पास आ गया है, इंशाल्लाह वो भी बहुत जल्द उनको मिलेंगी। जहाँ तक बात है हमारे बेवा ख़वातीन और साथ साथ हमारे यतीम बच्चे जो मुस्तहिक हैं, तो मैं यहाँ पे खड़ा होकर ये ऐलान करता हूँ कि एक तो बच्चे जो हैं वो 5 साल के बजाय अगर किसी भी उम्र में है 16 साल तक, तो उन सब के लिए जो है ये जो हमने कार्ड दिया है रोशन मुस्तकबिल कार्ड, उन सब के लिए होगा। और साथ साथ ये 5,000 रुपये, क्योंकि महंगाई में 5,000 रुपये हर महीने कम है, तो मैं ऐलान करता हूँ 10,000 रुपये महीने का। इसी तरह जो बेवा ख़वातीन हैं उनका डाटा कुछ आ गया है, साथ साथ हमारा एक पोर्टल है, उस पर मज़ीद लोग भी अप्लाई करें। ये सूबा आपका है, आप एतमाद करें, इंशाल्लाह जो भी मुस्तहिक होगा इंशाल्लाह हमारी जिम्मेदारी है। तो जो बेवा हमारी हैं, फ़िलहाल तो उम्र हमने रखी है 45 साल, लेकिन इस उम्र को भी हम मज़ीद कम करेंगे, क्योंकि एक ख़ास उम्र के बाद ख़वातीन तो काम भी नहीं कर सकती और बच्चे भी होते हैं, उनकी भी जिम्मेदारी होती है। तो फ़िलहाल जो है ये जो 5,000 रुपये महीना उन बेवा ख़वातीन के लिए है, उसको भी बढ़ाकर मैं 10,000 रुपये पर मंथ देता हूँ। और मज़ीद जितने भी लोग हैं डाटा मेंशन आते जाएंगे, और हम इंशाल्लाह बहैसियत रियासत अपना वादा पूरा करेंगे कि रियासत अपने लोगों की जिम्मेदारी लेगी। यहाँ पर मैं अपने लोगों से मुखातिब होकर कुछ बात करना चाहता हूँ कि हमारे ऊपर जो हमें इस्लामी तालीमात दी गई और हमारे ऊपर जो ज़कात के हवाले से, सदका के हवाले से जो हमारे ऊपर इस्लाम में हमें बताया गया, अगर हम सब लोग ट्रू स्पिरिट में अपना वो फ़र्ज अदा करें तो बहुत सी चीज़ें ऐसी होंगी जो रियासत के बजाय अवाम ओन कर लेगी। ये बेसिकली अवाम जो है ये असल ताकत है, और जब अवाम एतमाद के साथ, जज्बे के साथ किसी चीज़ के लिए भी खड़ी हो जाए
تو حکومت کے بہت سے مسائل عوام خود حل کر سکتی ہے، چاہے وہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہو، اس پہ بھی عوام کا ساتھ کھڑا ہونا ضروری ہے، چاہے وہ حکومت کے لیے کسی طرح کا کوئی انیشیٹو جو حکومت لیتی ہے اس پہ عمل درآمد کرنا ہو، تو عمل درآمد کرنے کے لیے سب سے بڑی طاقت عوام ہے۔ میں نے اپنی اسمبلی میں جب میں نے حلف لیا بحیثیت وزیر تو پہلی بات میں نے اپنے صوبے کی عوام کو کہی تھی، اور میں آج اس بات پہ قائم ہوں اور امید کرتا ہوں عوام سے کہ عوام اس میں ہمارا ساتھ دے، کہ آپ لوگوں نے اپنے صوبے کی ہر چیز کو اپنی ذاتی چیز سمجھ کے انٹرسٹ لینا ہے، اس کو اون کرنا ہے۔ اگر آپ کے علاقے میں کوئی کام ہو رہا ہے وہ آپ کے ٹیکس کے پیسے سے ہو رہا ہے، آپ اس کو اون کریں۔ جس طرح اپنے گھر کو آپ بناتے ہیں، آپ ہر چیز کا خیال کرتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں، اپنی ذات کے لیے بہت سی چیزوں کا آپ بہت خیال کرتے ہیں، اپنی فیملی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے خیال کرتے ہیں، تو ویسے یہ بھی آپ کا پیسہ ہے، آپ نے خود اس کا چوکیدار بننا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی اتھارٹی دی ہے اور اب بھی دے رہا ہوں کہ آپ چوکیدار بن کے اپنے علاقے میں ہونے والے ہر کام کی خود نگرانی کریں۔ میں نہیں سمجھتا کہ اگر آپ سب لوگ متحد ہو کے نگرانی کریں گے تو کوئی بھی چوری کر سکتا ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ اگر آپ سب لوگ متحد ہو کے اپنے علاقے میں سب متحد ہو کے کھڑے ہوں گے حق کے ساتھ، سچ کے ساتھ، تو کسی تھانے میں کسی کے ساتھ زیادتی ہو سکتی ہے، ناانصافی ہو سکتی ہے۔ میں یہ نہیں سمجھتا کہ آپ لوگ اگر سارے متحد ہوں اور متحد ہو کے کام کریں، ایک دوسرے کا ساتھ دیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی کسی سے رشوت دے سکتا ہے، ناانصافی کر سکتا ہے، زیادتی کر سکتا ہے۔ All you need is that you have to stay united۔ اور یہ اپنے اسلامی تعلیمات کے مطابق جو حکم دیا گیا ہے، آپ نے اس طریقے سے اکٹھا ہو کر اگر اپنی انسانیت کا ساتھ آپ دیں گے تو انشاءاللہ آپ انسانیت کے لیے وہ کچھ کر سکتے ہیں کہ اس جہان بھی آپ سرخرو ہوں گے، اپنی عوام کے سامنے، اپنے ضمیر سے، اپنے اندر سے، اور اس جہان بھی آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے سرخرو ہوں گے کہ آپ نے وہ حق ادا کیا جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہماری تخلیق کی۔ یہ جو کائنات جب بنائی اور انسان کی تخلیق کی گئی تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں جو اپنے حقوق ہیں، حقوق اللہ میں معاف کر دوں گا، لیکن جو انسانوں کے حقوق ہیں، حقوق العباد، وہ میں معاف نہیں کر سکتا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، اور سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ خوش کس چیز پہ ہوتا ہے؟ جب کوئی اس کی انسانیت کی خدمت کرتا ہے۔ تو اس جذبے کے ساتھ جتنے بھی لوگ ہیں میں ان سے گزارش کروں گا، ابھی رمضان بھی آنے والا ہے، کہ اپنے بجائے اگر اپنے دائیں اور بائیں، آگے اور پیچھے ان لوگوں نے کچھ کریں گے آپ کہ جو حقدار ہیں اور وہ اللہ کے بعد ان لوگوں کی طرف دیکھتے ہیں جن کو اللہ نے نوازا ہے دنیا میں، تو ان کے لیے کچھ کریں گے تو آپ بے شک ایک عظیم وہ لوگ بنیں گے کہ اس جہان اور اس جہان آپ سرخرو ہوں گے انشاءاللہ۔ آپ سب کا شکریہ۔